नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ तलबा इकराम, आज के सबक में हम फ़ेल की पाँचवीं तक़सीम अत-तक़सीमुल ख़ामिसु लिल-फ़िअली मिन हैसु अत-तअद्दी वल-लुज़ूमी, फ़ेल की पाँचवीं तक़सीम जो कि मुतअद्दी और लाजिम होने के एतबार से है, इसका बयान पढ़ेंगे। तो मुसन्निफ़ फरमाते हैं, यनक़सिमुल फ़िअलु इला मुतअद्दिन व युसम्मा मुजाविज़न व इला लाज़िमिन व युसम्मा क़ासिरन। फरमाते हैं कि फ़ेल की दो किस्में हैं। फ़ेल दो किस्मों की तरफ तक़सीम होता है, एक मुतअद्दी और इसे मुतजाविज़ भी कहते हैं, और दूसरी किस्म है लाजिम और इसे कासिर भी कहते हैं। फ़ल मुतअद्दी इंदल इतलाक़ी मा युजाविज़ुल फ़ाइला इलल मफ़ऊली बिही बिनफ़्सिही। बहरहाल मुतलक मुतअद्दी वो फ़ेल है जो फ़ाइल से आगे बढ़कर बराह रास्त मफ़ऊल तक पहुँच जाए। नहवु जैसे हाफ़िज़ा मुहम्मदुनिद दर्स, जैसे मोहम्मद ने सबक याद किया। तो आप देखें कि हाफ़िज़ा फ़ेल मुतअद्दी है और लफ्ज़ मोहम्मद यहाँ पर फ़ाइल की जगह पर है और अद-दरसा इसका मफ़ऊल भी है। याद रखें कि फ़ेल लाजिम और फ़ेल मुतअद्दी में जो मफ़ऊल की बात होती है कि फ़ेल लाजिम वो है कि जिसकी बात सिर्फ़ फ़ाइल तक ही पूरी हो जाए, उसको फ़ाइल की हाजत होती है, मफ़ऊल की ज़रूरत नहीं होती, तो वहाँ से मुराद मफ़ऊल बिही होता है। बकिया जो चार मफ़ऊल हैं वो फ़ेल लाजिम के भी आते हैं। और फ़ेल मुतअद्दी जो मफ़ऊल के बगैर पूरा नहीं होता, यानी उसका माना कामिल नहीं होता, तो उससे मुराद भी मफ़ऊल बिही है। बकिया चार किस्में इससे मुराद नहीं है। व अलामतुहु, और फ़ेल मुतअद्दी की अलामत, फ़ेल मुतअद्दी की पहचान कि कौन सा फ़ेल मुतअद्दी है और कौन सा लाजिम है, तो इसकी अलामत मुसन्निफ़ ने बयान की। व अलामतुहु अन तत्तसिल बिही हाउ ताऊदु अला गैरिल मस्दरी। इसकी अलामत ये है कि फ़ेल के साथ ज़मीर हा मुत्तसिल हो और उसका मर्जे यानी उसकी लौटने की जगह मस्दर ना हो, यानी कि वो ज़मीर मस्दर की तरफ ना लौटती हो। अगर मस्दर की तरफ लौटेगी तो वो फिर मफ़ऊल बिही नहीं बनेगा। नहवु जैसे ज़ैदुन दरबहु आमरुन, ज़ैद को अमर ने मारा। अब दरबहु ये फ़ेल मुतअद्दी है और इसकी अलामत ये है कि इसके साथ ज़मीर मनसूब हा मुत्तसिल है जो कि ज़ैद की तरफ लौट रही है, और ये ज़ैद गैर मस्दर है, मस्दर नहीं है। वअन युसागा मिन्हु इस्मु मफ़ऊलिन तामिन, और दूसरी इसकी अलामत ये है कि इसका सीगा मफ़ऊल ताम हो, इसका सीगा जो है वो मफ़ऊल ताम हो। मतलब क्या है, आई गैर मुक़्तरिन बिहर्फ़ि जर्रिन औ ज़र्फ़िन, कि वो किसी हर्फ़ जर या ज़रफ़ के वास्ते से मुतअद्दी ना हो। नहवु जैसे मदरूबुन, ये भी फ़ेल मुतअद्दी की अलामत है कि उसका जो सीगा इसमें मफ़ऊल है वो ताम हो, यानी कि वो किसी हर्फ़ जर या ज़रफ़ के वास्ते से, वसीले से, ज़रिए से वो मफ़ऊल का सीगा ना बनता हो। जैसे अक्सर जो लाजिम अफ़आल होते हैं उनसे जब हम इसमें मफ़ऊल का सीगा बनाते हैं तो साथ में बिही का इजाफ़ा करना पड़ता है, मफ़ऊलुन बिही। तो फ़ेल लाजिम में तो ऐसा होता है, लेकिन मुतअद्दी में ऐसा नहीं होता। मुतअद्दी के जो सिफत के सीगे होते हैं वो बराह रास्त बग़ैर किसी जर के वास्ते से और बग़ैर किसी ज़रफ़ के ज़रिए
وہ تام ہوتے ہیں۔ تو یہاں تک مصنف نے فعل لازم اور متعدی کی اقسام کا ذکر کیا، اور پھر فعل متعدی کی تعریف بیان کی اور اس کی دو علامتیں بھی بیان کی۔ اس کے بعد مصنف متعدی کی اقسام بیان کر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں وَهُوَ عَلَى ثَلَاثَةِ اقسام، فعل متعدی کی تین قسمیں ہیں۔ ما يتعدى الى مفعول واحد، پہلی قسم جو متعدی بیک مفعول ہو، جو ایک مفعول کی طرف تجاوز کرے، جو ایک مفعول کو چاہے۔ وَهُوَ كَثِيرٌ، اور یہی متعدی کی قسم زیادہ ہے، اسی کا استعمال کثرت سے ہوتا ہے۔ نحو جیسے حافظ محمد الدرس، جیسے کہ یہ مثال پیچھے بھی گزر چکی ہے۔ وَفَهِمَ الْمَسْأَلَةَ، اور اس نے مسئلہ سمجھا، تو یہ اس کی دوسری مثال ہے۔ اور فعل متعدی کی دوسری قسم وَمَا يَتَعَدَّى إِلَى مَفْعُولَيْنِ، متعدی بدو مفعول۔ وَمَا يَتَعَدَّى، اس کا اگر لفظی آپ ترجمہ کریں گے تو یہ بنے گا جو تجاوز کرے، وہ فعل جو تجاوز کرے الی مفعولین، دو مفعولوں کی طرف۔ مطلب کیا ہوگا کہ متعدی بدو مفعول، وہ فعل متعدی جو دو مفعولوں کو چاہتا ہے۔ اما ان یکون اصلہم المبتدا والخبر وهو ظن واخواتها، واما لا وهو اعطى واخواتها۔ اس عبارت سے مصنف متعدی بدو مفعول کی دو حالتیں بیان کر رہے ہیں کہ وہ جو دو مفعول اس کے ہوں گے وہ دو حال سے خالی نہیں ہوں گے۔ یا تو ان دونوں مفعولوں کی اصل مبتدا اور خبر ہوگی، اگر ان کی اصل مبتدا اور خبر ہو تو وہ افعال قلوب سے ہوں گے۔ ظن و خوات سے مراد افعال قلوب ہیں۔ اگر ان کی اصل مبتدا اور خبر نہ ہو تو وہ پھر ان افعال میں سے ہوں گے جس کا مصنف نے اشارہ دیا، آتا۔ اور اس کے دیگر اخوات ہیں سأل، منح، منع، کسا، البسا، علم وغیرہ۔ اب یہاں سے مصنف تیسری قسم بیان کر رہے ہیں، متعدی کی تیسری قسم وہ کون سی ہے؟ وما يتعدى الى ثلاثة مفاعل، اور متعدی بسے مفعول، لفظی ترجمہ کریں گے وما يتعدى، اور جو فعل تجاوز کر جائے تین مفعولوں کی طرف۔ وَهُوَ باب اعلم و ارا، اور وہ باب اعلم اور ارا ہے، یعنی اس باب کے وہ افعال ہیں۔ عزیز طلباء کرام، یاد رہے کہ یہ جو متعدی بسے مفعول ہے، کلام عرب میں ان دو فعلوں کے علاوہ کوئی بھی فعل متعدی بسے مفعول نہیں ہے۔ اور یہ پہلے علم، رعا تھے، ثلاثی مجرد میں یہ دو مفعولوں کو چاہتے تھے، پھر جب ان کو باب افعال کے وزن پر لے کے آئے علم اور ارا، تو اب باب افعال کا چونکہ خاصہ ہے تعدیہ، تو اس لیے یہ متعدی بسے مفعول ہو گئے۔ البتہ ان کے علاوہ جو دیگر افعال ہیں وہ کوئی بھی متعدی بسے مفعول نہیں ہوتا۔ تو یہاں تک مصنف نے فعل متعدی کی تعریف اور اس کی علامتیں اور اس کی اقسام کو بیان کیا۔ اب یہاں سے لازم کی تعریف، فعل لازم کی تعریف بیان کریں گے، پھر اس کے بعد کسی لازم کو متعدی بنانے کے اصول، اور پھر اس کے بعد متعدی کو لازم بنانے کے اسباب بھی بیان کریں گے۔ تو لازم کی تعریف دیکھیے، واللازم ما لم يجاوز الفاعل الى المفعول به كقعد محمد وخرج علی، اور فعل لازم وہ فعل ہے جو فاعل سے آگے بڑھ کر مفعول تک نہ جائے، جیسے قعد محمد وخرج علی، محمد بیٹھا اور علی نکلا۔ اسی طرح قرآن کریم میں مثال ہے جاء الحق وزهق الباطل، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا۔ معزز طلباء کرام، یہاں تک مصنف نے فعل لازم اور متعدی کی تعریفات اور فعل متعدی کی علامتیں اور اقسام بیان کی۔
انشاءاللہ بقیہ اس کا حصہ اگلے سبق میں بیان کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔